This program is brought to you by Working for your health, IQ Pharma. and जहां ममता वहां डालडा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द हेल्थ शो। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर इकराम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक तकलीफ के मुताल्लिक, एक ऐसी तकलीफ के मुताल्लिक जिसमें कम व बेश हम में से हर शख्स कभी ना कभी कहीं ना कहीं मुब्तला रहा है, और जिन लोगों के मामले में ये देखा गया है कि ये तकलीफ बारहा या बार बार सामने आती रही है, उनके लिए एक बहुत बड़ा मसला बन जाती है। जिस दर्द का मैं तस्करा कर रहा हूँ वो है सर में होने वाला दर्द। और आज के इस मौजू पर बातचीत करने के लिए बतौर मेहमान हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर लतीफ़ मियाँ, जो कि कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट हैं और जिनका ताल्लुक अंकल सरिया हॉस्पिटल से है। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक ठाक। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। आपका शुक्रिया, आपने हमें बुलाया। अच्छा डॉक्टर साहब, देखा जाए तो सर दर्द किस कदर आम मामला है, और क्या सिर्फ ये एक निशानी है या अलामत है या एक मर्ज की हैसियत रखता है? सर दर्द बनी नौ इंसान के साथ बहुत अरसे से चला आ रहा है। कम बेश हर आदमी किसी न किसी वक्त किसी न किसी दौरान इसका शिकार रहा है, और इसकी कई अकसाम हैं। सर दर्द बजात खुद एक बीमारी नहीं है, ये एक अलामत है। हमें आगाह करता है कोई चीज खराबी हो रही है, आप इसका ख्याल करिए। उसके लिए हमें मालूम करना चाहिए वजह क्या है। मोस्टली हमारे यहाँ सर दर्द की वजह माइग्रेन है। 50 to 70% माइग्रेन है, प्राइमरी हेडेक्स में वो आती है। उसके अलावा एक और होती है सर दर्द की किस्म जिसको हम क्लस्टर हेडेक कहते हैं, उसके बाद वो वजह है। कुछ सर दर्द ऐसे हैं जो हिप्निक हैं, रात को नींद में आपको पड़ जाते हैं, वो वजह हो सकती है। सर दर्द की दूसरी वजूहात में टेंशन से रिलेटेड भी सर दर्द है। बाज खवातीन मोटी होती हैं, बच्चियां मोटी होती हैं, उनको सर दर्द हो जाता है, उनकी बिनाई एकदम चली जाती है, वो वजूहात भी हो जाती हैं। बाज़ औक़ात बहुत कम रेशो खतरनाक सर दर्द की होती है, जिसकी वजह से भी तकलीफ होती है। ये तशख़ीस के बाद ही मालूम होता है कि कौन सा सर दर्द है। एक बात तय शुदा है कि सर दर्द हर बंदे में मुख्तलिफ औक़ात में मुख्तलिफ शक्लों में आता है। जरूरी नहीं है कि एक आदमी को सर दर्द है हमेशा वैसे ही हो। इंसान से इंसान भी डिफरेंट है, और पर्सन को भी मुख्तलिफ औक़ात में होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक अहम सवाल जो यहाँ पे उठता है वो ये है कि क्या दर्द की शिद्दत, जो सर में होने वाला दर्द है उसकी शिद्दत, इस बात को जाहिर करती है कि मामला कितना खतरनाक है या कितना? जी हाँ, जैसे ही सर दर्द आता है हमारे उस्ताद हमें शौकत साहब हमको कहते हैं कि अगर तुमको 30 मिनट मिले हैं तो 29 मिनट तुम मरीज की तशखीस के लिए उससे हिस्ट्री लो, क्या वजूहात है। मोस्टली वजह सर दर्द, जितना जदीद सर दर्द होगा हमारे यहाँ मिसकॉन्सेप्शन है कि ये खतरनाक होगा। नहीं, अल्लाह का करम ऐसा है कि जो दर्द जितना शदीद है उसके खतरनाक होने के चांसेस कम होते हैं। लेकिन हिस्ट्री से हम मालूम करते हैं कि ये कौन सा सर दर्द है। अगर हिस्ट्री से हमको कोई नतीजा, हमें शक गुजरता है, किसी भी डॉक्टर को 1% भी शक होता है कि यह दर्द खतरनाक होता है, वो फुल इन्वेस्टिगेशंस करवाता है, उससे हमें मालूम पड़ जाता है कि यह दर्द खतरनाक है या नहीं है। लेकिन मोस्टली दर्द खतरनाक नहीं होते। 50 to 60% माइग्रेन होते हैं, कुछ परसेंटेज क्लस्टर हेडेक की है, मोस्टली टेंशन हेडेक की है, बाकी खतरनाक दर्द कम होते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मिग्रेन एक ऐसा लफ्ज है जिस इस्तिलाह का शायद गलत इस्तेमाल भी होता है हमारे यहाँ। बहुत सारे लोगों को सिर्फ सर दर्द या किसी और वजह से सर दर्द हो रहा हो तो वो ये कहना शुरू कर देते हैं कि मिग्रेन हो गया है। तो देखा जाए तो अलामात के मामले में मिग्रेन की किस किस्म की अलामात होती है? माइग्रेन इसलिए हम कहते हैं कि मोस्टली कॉमन यही होता है। आम कंसेप्शन है कि जो सर दर्द है वो माइग्रेन है, जरूरी नहीं है। क्योंकि ज्यादातर माइग्रेन होता है तो हम उसको कह देते हैं। माइग्रेन की चंद बड़ी निशानियों में ये होती है। एक, माइग्रेन से पहले कुछ अलामात जाहिर होती हैं। एक तो किस्म वो है जिसको हम आरा बोलते हैं। मरीज को 24 घंटे पहले मिठाई की ज्यादा शौक होने लग जाता है, जमाइयां आनी शुरू हो जाती हैं, ताकत आ जाती है, वो बहुत ज्यादा काम करता है, फिर थक जाता है और फिर सर दर्द शुरू हो जाता है। कुछ हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं बाज आरा में। बाज माइग्रेन की किस्म ऐसी है जिसमें आरा बिल्कुल नहीं होता, सिर्फ जब तुम सर दर्द शुरू हुआ वो बढ़ता गया, 70, 50, 60 घंटों, महीने तक, एक दिन तक वो बढ़ता है। एक दिन तक 4 घंटों से लेके एक दिन 24 घंटे तक रहता है, वो 1.5 दिन भी हो सकता है। उसमें सबसे बड़ी निशानी उल्टी का आना, जिसको हम जी मतलाना कहते हैं। अच्छा। शोर बुरा लगना, रोशनी बुरी लगनी, ये 3 अलामतें मेन अलामतें हैं माइग्रेन की। और एपिसोडिक हुआ 4-5 दिन छोड़ गया, हुआ 5-6 दिन छोड़ गया। और पुरानी हिस्ट्री 2 साल से है जी, 3 साल से, हम मरीज से पहला सवाल करते हैं बीबी कब से सर दर्द,
وہ کہتی ہیں کہ جی 2 سال سے ہے، تو ہمیں کافی یقین ہو جاتا ہے یہ مائیگرین ہے، خطرناک نہیں ہے. اس کی 4 موٹی موٹی نشانیاں، اور ایک اور نشانی، سونے سے یہ درد بہتر ہو جاتا ہے. مریض کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب میں سو جاتا ہوں تو درد بہتر ہو جاتا ہے. تو یہ تو 2-3 نشانیاں اس کی اہم ہیں. باقی مختلف نشانیاں مختلف اوقات میں سر درد مائیگرین پیش کرتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، عمر کا کوئی خاص حصہ ہوتا ہے جس میں مائیگرین سامنے آتا ہو، اور مردوں اور خواتین دونوں مطلب برابر متاثر ہوتے ہیں؟ بالکل. مائیگرین یوزلی ٹینز میں، یعنی کہ 12, 13, 14 سال کی عمر میں شروع ہوا. اگر ہمارے والد یا والدہ میں سے کسی کو سر درد ہے، مائیگرین ہے، تو اگر ایک کو ہے تو 25% چانسز ہیں نیکسٹ جنریشن کو ہوگا. اگر دونوں کو ہے تو 50 سے 60% چانسز ہے کہ مائیگرین ہوگا. ایک نشانی. دوسری، بچوں میں خواتین میں زیادہ ہوتا ہے مائیگرین کی ریشو، تھوڑی خواتین میں زیادہ ہے. اور پھر دوسری وجہ کہ مائیگرین اکثر اس میں 20 سال میں 30 سال کی عمر تک ہوتا ہے زیادہ. کچھ بھی جو عمر بڑھتی جاتی ہے پھر کم ہوتا جاتا ہے. مائیگرین بچوں میں زیادہ پریزنٹ کرتا ہے، عورتوں میں زیادہ ہوتا ہے. بوڑھوں میں عام طور مائیگرین کم ہوتا ہے. نوجوانوں میں بھی مائیگرین ہوتا ہے، جن کا خاندانی ہسٹری ہے ان میں مائیگرین ہوتا ہے. اس لیے مائیگرین مختلف لوگوں میں مختلف طریقے سے پیش کرتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، مائیگرین کے معاملے میں کوئی ایسے عوامل ہوتے ہیں جن کے ساتھ یہ مرض یا تکلیف شدت اختیار کر جاتی ہو، یا اچانک سے درد شروع ہو جاتا ہے ان لوگوں میں؟ دیکھیں، مائیگرین جو سر درد میں 50 to 70% جس کا رول ہے، اس میں ایک تو خوراک کا تعلق ہے، ایک انوائرمنٹ کا تعلق ہے. خوراک میں ہم دیکھتے ہیں کہ بعض چیزوں سے مریض کو الرجی ہوتی ہے، اس سے اس کو سر درد ہو جاتا ہے. مثلا مریض پکا کیلا کھاتا ہے، اس سے اس کو سر درد ہو گیا. دہی کھائی، اس سے ہو گیا. خوشبو لگائی، اس سے ہو گیا. شور سے اس کو ہو جاتا ہے. روشنی سے اس کو ہو جاتا ہے. بعض مریض کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آج کل لوڈ شیڈنگ کا دور ہے، جیسے ہی گرمی ہوتی ہے میرے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے. موسم کی چینج ویریشن جس کو ہم بولتے ہیں. پنیر کھانے سے سر درد ہو جاتا ہے. دہی اور دودھ کی بنی ہوئی چیزوں سے سر درد ہو جاتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کے لیے زیادہ تر چانسز ہوتے ہیں ہونے سے. پھر ہم مریض کو کہتے ہیں آپ ایک ہیڈ ایک ڈائری بناؤ، اس پہ آپ لکھو کل آپ نے کیا کیا چیزیں کھائیں، سر درد ہو گیا. اس سے پہلے کیا کیا کھائیں، اس سے سر درد ہو گیا. ان کو آئیڈینٹیفائی کرو، پھر ان چیزوں سے اوائڈ کرو. آپ نے صحیح کہا کہ یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ جو. اچھا ڈاکٹر صاحب، اگر مائیگرین کی بات نہ کی جائے اور ایک عام سر درد کو لیا جائے، تو ایک چیز اور میں نے جو دیکھی ہے وہ یہ کہ اگر نیند درمیان میں ٹوٹ جائے، یا وہ وقت ہو جس میں آپ سو رہے ہوتے ہیں اس میں آپ نیند پوری نہ کر سکیں، تو کیا یہ بھی ایک وجہ بن سکتی ہے سر درد؟ جی ہاں، سر درد کی ایک وجہ ہو سکتی ہے. عام طور پر مائیگرین رات کو نیند میں ہو جاتا ہے، لیکن نیند میں جو درد ہوتے ہیں وہ ہیمیکرینیاز یا کلسٹر ہیڈک وہ زیادہ ہوتی ہیں، یا واسکولر ہیڈک زیادہ ہوتے ہیں. مائیگرین بھی ہو سکتا ہے. نیند میں درد ایک پڑتا ہے جو عام طور پر میل میں ہوتا ہے، اسموکرز میں ہوتا ہے، 20s میں 30s میں بہت زیادہ اسموکنگ کرتے ہیں. رات کو 2 بجے ان کی آنکھ کھل جائے گی، شدید درد ہوگا. وہ باہر نکلے گا، سانس لے گا، آکسیجن لے گا، سگریٹ کے 2-4 کش لگائے گا، پھر اس کو ٹھیک ہوگا. اس کو ہم کہتے ہیں کلسٹر ہیڈک. اس کی پھر اور نشانیاں ہیں. اس میں مریض کی آنکھ چھوٹی ہو جاتی ہے، اس میں آنکھ سے پانی آنے لگتا ہے، آنکھ سرخ ہو جاتی ہے، اور دن میں 6 دفعہ پڑتا ہے، 10 دفعہ پڑتا ہے. اور یہ نسبتاً مردوں میں زیادہ ہوتا ہے. مائیگرین 1 دفعہ پڑتا ہے، اس کا ایک ہی ہے. وہ 8 گھنٹے سے 15 گھنٹے 20 گھنٹے 25 گھنٹے چل سکتا ہے. کلسٹر ہیڈک جو ہے وہ 2 گھنٹے ہوا پھر رک گیا، پھر 15-20 منٹ ہوا پھر رک گیا، 8-10 کلسٹر ہوئے. اس میں ہم ڈفرینشیٹ کرتے ہیں. اور ٹریٹمنٹ میں کلسٹر ہیڈک کا ٹریٹمنٹ اور ہے، مائیگرین کا اور ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور تیسری قسم کا آپ نے تذکرہ کیا تھا پرائمری ہیڈ ایکس میں، کہ ٹینشن ہیڈ ایکس بھی ہوتے ہیں، تو ان کا تعلق کیا واقعی صرف ٹینشن سے؟ واقعی ٹینشن سے ہے. اکیوٹ ٹینشن ہیڈ ایک ہے، مریض کو کوئی ہسٹری نہیں ہے. ہم پوچھتے ہیں آ کے کہ کیا ہوا سر درد، اس نے کہا جی مجھے آج تک نہیں ہوا. خواتین میں زیادہ ہوتا ہے. کوئی بات، گھر میں لڑائی ہوئی جی اس کے بعد درد شروع ہو گیا. لیکن ٹینشن ہیڈ ایک کو اس وقت تک نہیں لیول کرنا چاہیے جب تک آپ اس کی اسٹرکچرل کاز رول آؤٹ نہ کر لیں. اس کی ہسٹری دیکھیں، اس کا فنڈس دیکھیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی اور وجہ تو نہیں ہے جس کو ہم ٹینشن ڈال کے کر لیتے ہیں. یہاں پہ ڈاکٹر صاحب ہمارے یہاں پرائمری فزیشین کا رول آ جاتا ہے. ہمارے پرائمری فزیشین بہت اچھے لوگ ہیں، بہت قابل ڈاکٹر ہیں. اگر ہم ان کے پاس جائیں اور کویکس کے پاس نہ جائیں تو بہت ساری بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. اور ٹینشن ہیڈ ایک کو سب سے آخر میں رکھنا